बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं चंद दिनों बाद, क्योंकि मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, मैं इसलिए, और दूसरा मैंने जो गुजारिशात प्राइम मिनिस्टर से और चीफ मिनिस्टर से की थी, मेरे ख्याल में किसी कंसर्न क्वार्टर्स पे उसकी रिपोर्ट भी मांग ली गई होगी। लेकिन कुछ पॉइंट है जो पॉलिटिकली वहाँ पे एक चंद लोग जिनका बज़ाहिर तो कोई तल्लक नहीं है, मैं नहीं समझता कि उनका कोई लैंड माफिया के साथ भी कोई तल्लक हो, लेकिन वो खामखा चंद ब्यूरोक्रेट्स के अपने आप को नुमाइंदा बनाकर तो एक अपनी कार्रवाई के तौर पे लगे हुए हैं। जो सालम सरगोदा रोड अजनाला रोड है, जो ये 2004 में भी डुअलाइजेशन की इसके ऊपर एक सर्वे शुरू हुआ था। फिर जब पीटीआई की हुकूमत बनी तो उस वक्त भी कुछ लैंड एक्वायर हुई। अब इस पे चंद बातें की जा रही हैं। मेरा सिर्फ 4 सवाल है। सबसे पहले तो मैं समझता हूँ कि डुअलाइजेशन जो अजनाला रोड है, इसका नामनक्लेचर भी, और जो पीएसडीपी में जो प्लानिंग कमीशन ने जो प्राइम मिनिस्टर की चेयर के अंडर भी जो इसका जो मंजूरी हुई है, वो जब प्राइम मिनिस्टर साहब को मैंने खुद मैसेज भी किया और असद उमर साहब को, आज भी मेरे पास महफूज है मैसेज, और उसके ऊपर मुझे प्राइम मिनिस्टर ने कहा था डोंट वरी, हो जाएगा ये, क्योंकि इसका सारा जो प्लानिंग कमीशन की वर्किंग होती है उसमें जो अर्बन यूनिट्स के स्कोर हैं, ये सरगोदा में 2 ही सड़कें आई थी, एक सरगोदा टू सियाल मोड़ और दूसरी सालम टू सरगोदा। लेकिन अर्बन यूनिट के जो स्कोर हुए थे, इसके स्कोर ज़्यादा आए थे, इसलिए ये सिलेक्ट की गई। और यहाँ 10,000 डेली ट्रांसपोर्ट इस पर काउंट होती है। ये बहुत पुराना सर्वे है। 10,000 डेली, 1 लाख कंटेनर एनुअल इस पे गुजरता है। नई ड्राई पोर्ट इसी सड़क के ऊपर अब त्री चक के पास बन रही है, जो ड्राई पोर्ट भी अब फंक्शनल हो गई है, एफबीआर ने कर दी है। अब देखना यह है कि जो सड़क आज है जी, लैंड एक्वायर करने में पैसे लगेंगे। भाई डुअलाइजेशन, नई सड़क पे पैसे ज़्यादा लगते हैं या अगली सड़क को चौड़ा करने पे ज़्यादा पैसे लगते हैं? जो आप नई सड़क बनाने जा रहे हैं, वो इस सड़क जो पीएसडी पे कौमी असम्बली में जो प्राइम मिनिस्टर के अंडर जो मंजूरी हुई है, उसमें मिठा लाख रोड का जिक्र ही नहीं है। सबसे बड़ा फ्रॉड तो ये है। यहाँ तो आप वापस ले आते प्लानिंग कमीशन के पास, उनको कहते नहीं जी ये सड़क हमने नहीं करनी, हमने ये करनी है। अब ये दूसरा, इतने दरख्त काटे जा रहे हैं उस रोड पे, इतना दरख्त है नहर के साथ। फिर जो हाउसिंग सोसाइटियों ने ज़मीन खरीदी है, सबसे बड़ा सवाल ये है कि ज़मींदारों को तो पता ही नहीं, उनसे सस्तियां ज़मीनें ले ली गई। सबसे बेस्ट फॉरेस्ट जंगल जो किन्नों के बागात हैं वो इस सड़क पे हैं, इस जो नहर है इसके साथ हैं, जो अब नई रोड बनाई जा रही है, एक मुतनाज़ा बना के पेश की जा रही है कि, और उसमें मैं समझता हूँ कि वो बेस्ट बागात भी ख़त्म होंगे। वहाँ हाउसिंग सोसाइटियों वालों ने देखना ये है कि किस किस ने ज़मीनें खरीदी हैं पिछले साल, 1.5-2 साल में, किस किस ने, इससे पहले किस ने खरीदी थी। मैं 2 नाम ले देता हूँ, मैं नहीं नाम लेना चाहता था, लेकिन 2 सीनियर ब्यूरोक्रेट इस पूरे प्रोजेक्ट में किसी गबन शबन में किसी सियासी आदमी का हाथ नहीं है। मेरे पास कोई सबूत नहीं है, मैं क्यों झूठ बोलूँ, लेकिन 2 ब्यूरोक्रेट्स इन्वॉल्व हैं। एक साबका कमिश्नर फरा मसूद और एक लियाकत चट्टा साहब, जो डीसी सरगोदा भी रहे। आजकल कई कमिश्नर लगे हुए हैं, लेकिन सरगोदा फ्रीक्वेंट आते हैं और वहाँ हाउसिंग सोसाइटियों वालों के साथ अच्छा ताल्लुक है। और दूसरा, इंटेलिजेंस के इदारे ये इंक्वायरी करके देख लें कि हाउसिंग सोसाइटियों की जो मीटिंग्स होती रही हैं हाईवे वाले के साथ और इंसानों के साथ, सरगोदा जिमखाना के अंदर टेबल बुक होता था, वहाँ पे मीटिंग्स होती थी, उसमें कौन कौन शरीक होता था? और सबसे बड़ा है कि जब हाउसिंग सोसाइटी यहाँ बनेगी, एक तो ज़मीन किसान को पता नहीं कि सड़क गुजर रही है, उसको बगैर बताए, उसको धोखे में रख के उसकी सस्ती ज़मीन बेची, ले ली गई, और अब करोड़ों की हाउसिंग सोसाइटियाँ बनेगी कि रेवेन्यू रिकॉर्ड के मुताबिक पता चल जाएगा किस किस ने ज़मीन खरीदी है। दूसरा, जो सीवरेज का पानी है वो किधर जाएगा, कहाँ, वो उसी नहर में दाखिल जाएगा, जरी सिट्रस के बागात ख़त्म होंगे। और जो मेन रोड है जिसके ऊपर इतने प्रोसेसिंग यूनिट, मैंने पहले भी कहा, जो स्टूडेंट्स के लिए, प्रोसेसिंग यूनिट्स के लिए, कमर्शियल एक्टिविटीज़ के लिए, एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ के लिए, मेन सरगोदा के लिए, तो ये पुराना अजनाला रोड है। तो मैं ये ज़रूर, ये मैं वीडियो बयान क्यों बार बार करा रहा हूँ, इसलिए कि हो सकता है किसी वक्त मैं भी मजबूर हो जाऊँ, मुझे भी कुछ मजबूरियाँ बन जाएँ, लेकिन जो अल्फाज निकल जाते हैं तो फिर वो तो वापस नहीं आ सकते ना। अब मैं इसकी एप्लीकेशन भी प्राइम मिनिस्टर साहब को भी, और हो सकता है मैं कोर्ट में खुद भी जाऊँ। सालम टू बुलवाल कोई मुतनाज़ा नहीं है, वो शुरू एनएलसी कर रहे बेशक, इन्हीं पैसों में अगली सड़क भी मुकम्मल होगी इंशाल्लाह, और अजनाला रोड के साथ होगी, और ये ज़रूर बनेगी,
کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا کہ پرائم منسٹر نے اور قومی اسمبلی میں بجٹ میں ریفلیکٹ اور جگہ پہ اور نامر کلیچر اور ہوا اور نیچے میٹھا لاکھ روڈ آپ بنا دیں، ایسے نہیں ہو سکتا۔ اور دوسرا سرگودا بلوال کے لیے اسپیشل اکنامک زون بھی پرائم منسٹر نے اسپیشل دیا تھا مجھے۔ میم سمجھتے ہیں کہ جس میں لوگوں کا آپ دیکھ لیں وہاں انڈسٹری لگی ہے، کتنی بہترین انڈسٹری، چائنیز اورل سرامکس اور بہت ساری ہیوی انڈسٹری لگ رہی ہے۔ تو اسی طرح یہ روڈز، یہ کوئی کسی ایک کے گھر کا روڈ نہیں ہے، یہ مین شہروں کا روڈ ہے اور موٹر وے سے کنیکٹڈ ہے سرگودا کا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا تحفہ ہے پی ٹی آئی حکومت کا، تو اس کو برائے مہربانی اس کو چند لوگوں کی وجہ سے اس کو ہم متنازع نہ بنائیں یا اس کو ہم اس سائڈ پہ نہ لے جائیں۔ پیسوں کی کوئی کمی نہیں ہے، پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا کل ٹول پلازا لگائیں، اتنے پیسے آپ کو وہاں ویسے ریکوری ہو جائے گی، تو لینڈ ایکوائر کریں۔ اور لینڈ ایکوائر کا کسی نے ڈپٹی کمشنر سے پوچھا کہ ڈپٹی کمشنر صاحب لینڈ ایکوائر کا مجھے اس نیلا باکر کا کوئی لیٹر دکھائیں، اس سے کسی نے پوچھا ہو کہ آپ لینڈ ایکوائر ہم نے کرنی ہے یا کوئی ریٹ کیا ہے یا کوئی مہنگا؟ ایویں ہی ہائی وے والوں نے ایویں ہی سب نے بیٹھ کے اندازہ لگا لیا، کیونکہ پیچھے طاقتور لوگ تھے نا۔ جب طاقتور لوگ ہوں تو پھر اندازے تو ہمیں لگ جاتے ہیں، لیکن انشاءاللہ ہم لڑیں گے مافیا کے خلاف۔ اب میں اور 3-4 نام ہیں جو ابھی میں نہیں لینا چاہتا، جب انکوائری کمیٹی بیٹھے گی تو ریکارڈ ڈھونڈے گی، تو سابقہ ڈپٹی کمشنر نائلہ باکر نے شروع کی تھی انکوائری، تھوڑی سی لیٹر لکھے تھے، اسی بنیاد پہ اس کا ٹرانسفر ہوا تھا، اسی روڈ کی وجہ سے اس کا ٹرانسفر ہوا تھا۔ اور اب میں چیف سیکرٹری پنجاب سے بھی کہوں گا کہ آپ ذرا اپنا چیک کروائیں، اچھے آپ کے اب بیروکریٹس لگے ہوئے ہیں سرگودا میں، ان کو کہیں ذرا چیک کر لیں، اور انہی پیسوں میں لینڈ ایکوائر کرنے میں بھی اتنے پیسے لیں گے جتنی مٹی ٹھیکیداروں نے مٹی لیڈ کی مٹی کہتے ہیں نا، دور سے مٹی ڈالنے کی، ایک نئی سڑک ڈوئلائزیشن اور مٹی ڈالنے کے پیسے جتنے لگیں گے اتنے ہی لگیں گے، اور 2-3 نئی پھاٹک ریلوے کراسنگ بنانی پڑیں گی، ہر پھاٹک پہ 10 منٹ لگتا ہے۔ ڈوئلائزیشن کا تو مطلب ہوتا ہے جلدی فاسٹ ٹریک اور جلدی سڑک مکمل ہو۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، انشاءاللہ میں اس سے پیچھے نہیں ہٹوں گا، کسی قیمت پر بھی نہیں ہٹوں گا۔ اس کو میں رنگ روڈ 2 نہیں بننے دوں گا۔ جو عوام کا حق ہے، جو سرگودا والوں کا حق ہے، سالم ٹو سرگودا، میں نے بڑی مشکل سے یہ سڑک منظور کروائی تھی، یہ میں نے ہاؤسنگ سوسائٹیوں کے لیے نہیں کروائی تھی، یہ میں نے عوام کے لیے کروائی تھی۔ پرائم منسٹر نے بڑی مہربانی کی، اور میں سمجھتا ہوں یہ سرگودا کا سب سے بڑا منصوبہ ہے، اور اس منصوبہ میں لوگ اپنی مرضی سے روٹ چینج کر کے، ہاں اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو میں قوم کے سامنے معافی مانگوں گا۔ صرف ریونیو ریکارڈ اٹھا کر دیکھ لیں کس کس ٹھیکیدار نے، کس کس بیروکریٹ کے فرنٹس مین نے زمینیں خریدی ہیں اور بغیر لوگوں کو اناؤنس کیے ہوئے، اور نہ پلاننگ کمیشن میں واپس آئی سمری کہ اس کا نامنکلیچر چینج کیا جائے یا ہم جی روٹ ہی چینج کر رہے ہیں۔ تو یہ چند ہیں گزارشات جس پہ میں پرائم منسٹر صاحب آپ کی خدمت میں دوبارہ عرض کر رہا ہوں۔ تو یہ میری ریکویسٹ ہے کہ یہ پیسے آپ سمجھتے ہیں کہ میں نے آپ سے سنا ہے کہ مافیا کے خلاف لڑائی لڑنی چاہیے، تو میں یہ لڑائی ضرور لڑوں گا۔